बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे लाडले के साथ लाडियाँ। लाडले के साथ लाडियाँ जारी। इन्होंने एक बयानिया बनाया था कि इमरान खान लाडला है, लेकिन वक्त ने साबित कर दिया कि लाडला कौन है। अवाम अपनी आंखों से देख रही है, कौम अपनी आंखों से देख रही है कैसे लाड किए जा रहे हैं, कैसे सहूलतें फराहम की जा रही हैं। ये तो अब कोई ढकी छुपी बात ही नहीं रह गई। आपको मैं खबर देता चलूँ, एवन फील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस जो है अदालत ने नवाज शरीफ साहब के पीले बहाल कर दी हैं। तो इसे कहते हैं कि तेज तरीन इंसाफ और स्पीड से इंसाफ दिया जाना और उनकी मर्जी के मुताबिक इंसाफ देना, ये इस तरह दिया जा रहा है। हालांकि होना तो ये चाहिए था, चले अब अपीलें तो मंजूर हो गई हैं, अब पता चलेगा कि क्या अदालतें दोबारा रसीदें मांगती हैं। कभी नहीं मांगी जाएंगी। ये सब कुछ मैनेज किया जा चुका है। इंटरनेशनल लेवल पर इस बकायदा यकीन दहानियाँ कराई गई हैं कि इसलिए सब कुछ किया जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब आप देखें, इमरान खान की जो जमानत है और साइफर केस के खराज की दरख्वास्त पर फैसला जो है वो कल सुनाया जाएगा और इमरान खान का जो भी केस होता है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट दबा लेता है, फैसला महफूज होता है। वो जनाब जब उनका दिल चाहेगा, चाहे वो केस लगकर ख़त्म हो जाए, उसके बाद वो सुनाया जाए। ये एक दोहरा म्यार चल रहा है और ये सारी कौम भी देख रही है। इसीलिए लोग, मैं बार बार यही बात करता हूँ कि लोग इमरान खान से जुड़ चुके हैं। अब इनकी एक और ख्वाहिश है कि तरीके इंसाफ से बल्ले का निशान ले लिया जाए। और भाईजान, आप बल्ले का निशान ले लें, आप कोई निशान दे दे, तरीके इंसाफ जब भी इलेक्शन लड़ेगी। और जो ये कहा जा रहा है, एक ये भी इतलात है कि तरीके इंसाफ के बड़े पैमाने पर कागजात नामजदगी जो उम्मीदवार होंगे उनके रिजेक्ट कर दिए जाएंगे। तो जनाब, इस पर तो पीपल्स पार्टी भी बोल उठी है, इस पर तो बाकी जमातें भी बोल रही हैं कि तरीके इंसाफ के बगैर कोई इलेक्शन नहीं होगा, ना कोई मानेगा इसे। ये बात आप ज़हन में रखें। और ये जो फार्मूला बनाया गया है ना, इसको इतनी सीटें मिल जानी है, इसको इतनी सीटें दे दी जानी है, तो वो ये मुमकिन नजर नहीं आ रहा, ना ये कर पाएंगे। ये अब वो दहाई नहीं रह गई। ये एक दौर था 90 की दहाई में जब लाडले को ये चीजें प्लेट में रख कर दी जाती थी। अब वो दौर नहीं रहा। अब सोशल मीडिया का दौर है, हर बंदे के हाथ में मोबाइल है, कैमरा है। ये अब मुमकिन नहीं रह गया, हर चीज का राज खुल जाएगा। आप कितनी जगहों पे कर सकते हैं, ये मुमकिन नहीं नजर आ रहा। और दूसरी जानिब आलमी हालात जो है वो बदल रहे हैं, ये मैं आपको बताऊं। और मेरी जो जाती राय है ना कि मियाँ साहब के साथ ऐन वक्त पर हाथ हो जाएगा, ये मैं आपको बता दूं। उसकी वजह मैं आपको ये बता देता हूं कि अमेरिकी कांग्रेस स्पीकर जो है ना वो चेंज हो चुका है। अमेरिकी में स्पीकर डोनाल्ड ट्रंप की जमात का आ चुका है और बाइडेन इंतजामिया के लिए अब इंतहाई मुश्किल हालात बनने जा रहे हैं। वैसे भी बाइडेन इंतजामिया ने जितने कह सकते हैं कि जो उन्होंने पंगे लिए हुए हैं, वो अब उनको ये इस तरह तवज्जो नहीं जानी। अब वो अपने उस पंगों में फंस चुके हैं, ये मैं आपको बता दूं। और डोनाल्ड ट्रंप जो है उसका बहुत क्लियर स्टांस है कि किसी मुल्क में मुदाखलत करने की बजाय अपनी आवाम पर तवज्जो दी जाए। और जो डोनाल्ड ट्रंप का नजरिया है वो अमेरिका में इस टाइम कामयाब है। उसने अमेरिकियों को इस बात पर कन्विंस कर लिया हुआ है। और जो इंतखाबात होने जा रहे हैं आगे अमेरिका के 2024 में, तो वो आप देखेंगे कि बाइडेन इंतजामिया कहीं आपको नजर नहीं आएगी, ट्रंप की हुकूमत आएगी। अगर खुदा ना खास्ता इस कौम के इतने हालात आप कह लें कि बुरे हो जाते हैं कि मियाँ साहब को वक्ती तौर पर वजीर आज़म बना भी दिया जाता है, तो ये मैं बात आपको बता दूं, जैसे ही वहां पर इलेक्शन होंगे और ट्रंप इंतजामिया आएगी तो सर से हाथ उठ जाएगा। वैसे तो मुझे लग रहा है ये पहले ही उठ जाएगा हाथ। उसकी वजह ये है कि जो इसराइल का मामला और जो गजा का मामला बना पड़ा है, उसमें अब आलमी हालात तब्दील होने जा रहे हैं। और ये मेरी बात आप याद रखें कि जो आलमी कुत्ते हैं ना, वो एक हद तक देखती है। ये तो अमेरिका इस टाइम ढीठ बनकर बैठा हुआ है, अरब ममालिक और बाकी जो सारे हैं ना, वो ये देखते हैं कि उस मुल्क की अवाम कहाँ पर खड़ी है, किसके साथ खड़ी है। ये 24 करोड़ लोगों का मुल्क है, ये कोई छोटी सी आबादी नहीं है। इस मुल्क की एक बड़ी आबादी है।
تو اس پر جو ہے مجھے لگ رہا ہے آئندہ آنے والے دنوں میں حالات بدلیں گے، اور پشاور ہائی کورٹ نے بھی کہہ دیا ہے کہ تحریک انصاف جلسے کر سکتی ہے اور انہیں جلسے کرنے دیے جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ انتظامیہ عمل درآمد اس پہ ہونے دیتی ہے کہ نہیں ہونے دیتی۔ اگر میں آپ کو بتا دوں جلسے جلوس کے پی کے سے شروع ہو گئے تو سمجھیں کہ باقی جماعتوں کا جلوس نکل گیا۔ یہ ایک پیٹرن سیٹ ہونا ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ بالکل یہ سب چیزیں بہا کر لے جائیں گی، آپ کو ہر طرف تحریک انصاف نظر آئے گی، چاہے یہ عمران خان کو اندر رکھیں، لمبی سزا سنائیں، جو مرضی کریں، لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے۔ یہ لوگوں سے آپ بات چیت کر کے دیکھیں، آپ کو خود ہی اندازہ ہو جائے گا۔ اور دوسرا میں آپ کو بات بتاؤں، روس اور چین نے اسرائیل کی حمایت میں پیش کی گئی امریکی قرارداد کو ویٹو کر دیا ہے، اور بہت صاف سیدھا سادہ جواب دیا گیا ہے کہ یہ ایسا نہیں چلے گا جو امریکہ اب کرنا چاہ رہا ہے۔ اور اس پر صدر پیوٹن نے بھی بیان دیا ہے، انہوں نے کہا اسرائیل اور حماس کی جنگ مشرق کے وسطی کے باہر تک بھی پھیل سکتی ہے۔ انہوں نے خبردار کر دیا ہے اسرائیل اور امریکہ اور برطانیہ یہ ہوش کے ناخن لیں، یہ جو آپ ظلم اور بربریت آپ نے جاری رکھی ہوئی ہے، اور دوسرے کسی ملک میں کوئی ہلکا سا بھی کوئی اور کام ہو جہاں پر آپ کے مفادات کا تحفظ نہ ہو رہا ہو تو وہاں پر آپ ٹوٹ پڑتے ہیں، وہاں پر آپ کو انسانی حقوق یاد آ جاتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ کتنی دیر ہو گئی ہے اور کتنے لوگ شہید ہو چکے ہیں، لیکن امریکہ ہٹ درمی کے ساتھ اسرائیل کا ساتھ دے رہا ہے، بلکہ امریکہ کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ امن ہونا چاہیے، لیکن یہ امن نہیں کرنے جا رہے۔ آپ کو میں بتا دوں غزہ میں گھر پر بمباری سے جو ہے مزید 30 افراد شہید ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، اور شہادتوں کی تعداد 7,000 سے بڑھ چکی ہے۔ یہ اتنا بڑا انسانی المیہ بن چکا ہے، لیکن یہ امریکہ اور یہ خاص کر بائیڈن انتظامیہ، کیونکہ امریکی عوام بالکل حق میں مظاہرے کر رہے ہیں فلسطین کے، ان کی عوام نہیں، امریکی اسٹیبلشمنٹ، امریکی جو اس ٹائم حکومت ہے وہ برطانیہ کی حکومت، یہ انہوں نے ہمیشہ اس دنیا میں فساد برپا کیے رکھا ہے۔ آپ دیکھ لیں اس سے پہلے جو جنگ عظیم ہوئی اس میں بھی انہی لوگوں کا کردار تھا، اور اب بھی دیکھ لیں ان کا، بعد میں انہوں نے ایک ہٹلر کے نام پر جو ہے وہ اس پر سارا کچھ اس پر ڈال دیا، لیکن اصل جو چیزیں تھیں وہ آپ کے سامنے ہیں۔ اور اقوام متحدہ نے بھی اس بات کا اقرار کر لیا ہے، اور انہوں نے کہا غزہ میں کوئی بھی مقام محفوظ نہیں ہے، اور صحافیوں کی بے انتہا شہادتیں ہوئی ہیں، یہ سارا کچھ ہمارے سامنے ہے۔ یہ عالمی حالات چینج ہو چکے ہیں اور چینج ہونے جا رہے ہیں، یہ جنگ بڑھ سکتی ہے، بہت زیادہ خطرات ہیں۔ اگر اب بھی انہوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے امریکہ برطانیہ نے، تو یاد رکھیں کہ یہ جنگ پھر بہت وسیع پیمانے پر پھیل جائے گی، یہ میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں۔ اور پھر آتے ہیں پاکستان کی پولیٹکس کی طرف، کہ پاکستان میں جو سیاسی حالات ہیں، یہ یاد رکھیں جیسے ہی تحریک انصاف اپنے کارنر میٹنگ یا جلسے وغیرہ اگر کرنا شروع کر دیتی ہے تو ان کا تو جلوس نکلنا ہی نکلنا ہے۔ اب ایک اور خواہش ہے ان کی کہ میاں صاحب چاہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے جماعت پر پابندی لگانا اتنا آسان نہیں ہے، عمران خان کو یا تو لمبی سزا دی جائے اور لوگ اپنا ریئیکشن دیں، باہر نکلے تو وہی معاملہ کیا جائے، ٹریپ کیا جائے اور پھر کوئی ان پر مدعا ڈالا جائے۔ اور ایک اور یہ بھی خواہش ہے، پلان ہے کہ تحریک انصاف سے بلے کا نشان لے لیا جائے۔ یہ جو کچھ مرضی کریں، لیکن مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ کوئی ہو پائے گا، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اب عوام مکمل طور پر تیار بیٹھی ہے کہ عوام نے کسی نہ کسی طریقے سے الیکشن میں اپنا ووٹ کا حق استعمال کرنا ہے۔ تو آپ دیکھیں گے کہ یہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے یہ آئندہ آنے والے دنوں میں الیکشن کی کمپین شروع ہونے سے پہلے آپ کو حالات بالکل مختلف نظر آئیں گے۔ جو لوگ مایوس ہیں ان کو چاہیے کہ امید رکھیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے کہ آپ کے ذمہ کوشش کرنا ہے، نتیجہ اللہ رب العزت نے دینا ہے، انسان نے صرف کوشش کرنی ہے۔ اور آپ جب کوشش اپنے حقوق کے لیے کرتے رہیں گے پرامن طریقے سے تو انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان بھی ایک صحیح ٹریک پر آ جائے گا۔ یہ آپ دیکھیں گے یہ چند ایک شخصیات ہیں، یہ ہر ایک کے پاس سدا بادشاہی نہیں رہتی، ہر ایک کے پاس سدا اقتدار نہیں رہتا، یاد وہی رہتا ہے، تاریخ میں وہی زندہ رہتا ہے جو اچھے اقدامات کر جاتا ہے۔ تو یہ پاکستان کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ امید بہت ہے۔ عالمی حالات جو بن رہے ہیں، پاکستان میں یہ سیاست کا جو جبر کا اور یہ ظلم کا جو پی ڈی ایم کی حکومت نے ایک بازار سرگرم کیا ہوا ہے، آپ اندازہ کریں کہ پیپلز پارٹی کو بھی انہوں نے کارنر کر دیا ہے، فضل الرحمان صاحب کو بھی کچھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ یہ لاڈلے جو ہے نا
वो लाडले खेलने को मांग रहे हैं चांद। और जासमीन राशिद को मैंने पिछले व्लॉग में जिक्र किया, उन्होंने चैलेंज किया, तो उसके जवाब में उस्मा बुखारी क्या कह रही हैं, सवाल गंदम जवाब चना। कहती हैं कि पहले यास्मीन राशिद ये बताएं कि 9 मई का कैसे आपने प्लान किया। ओ भाई, अभी तक तो आप लोग ट्रायल नहीं कर सके, आपके पास है कुछ नहीं, सिर्फ आपने डाला। और जो उसकी वीडियोस हैं, वो जो बंदा उकसा रहा है, जो बंदा लोगों को उस तरफ लेकर जा रहा है, वो तो आप ही के लोगों के साथ बैठे हुए नजर आते हैं। तो ये तो कौम को वीडियोस देख के भी पता चल गया ये प्लान किनका था। और याद रखें कि जब भी कोई ऐसा मसला होता है तो ये देखा जाता है कि इसका फायदा सबसे ज्यादा किसको हुआ है। सबसे ज्यादा फायदा आप ही को हुआ है, आप ही के कायद को हुआ है। तो ये चीजें अब कौम को क्लियर हो चुकी हैं। ये आप जो मर्जी कर लें, याद रखें जब भी इलेक्शन में जाएंगे आप धांधली करने की मुकम्मल कोशिश भी करेंगे, लेकिन फिर भी मुंह की खानी पड़ेगी, क्योंकि आपके पास अब अवाम को देने के लिए कुछ नहीं है, ना आपके पास कोई बयानिया है। बयान नजरिया चल रहा है इमरान खान का, और वही नजरिया जीतेगा। अब तक के लिए नाज़रीन इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।